बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे कर लें ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का जो सिलसिला है बर वक्त आपको मिलता रहे। सरिता के सर का दर्द इसके चेहरे से अयां था। पार्टी के लुत्फ से महरूम रहने का गम इसे और संगीन बनाने का सबब था। जाने मन, मुझे अफसोस है, सरिता ने अपने शाने अचकाते हुए शिकस्ता लहजे में कहा। मैं नहीं समझती कि सर का ये जानलेवा दर्द मुझे पार्टी में जाने देगा। परेशान होने की ज़रूरत नहीं, सब ठीक हो जाएगा, आनंद कुमार ने इसे दिलासा दिया। वो बिस्तर के एक कोने में बैठा कमरे में बिछे हुए कालीन को बड़े गौर से देख रहा था। सरिता को इस पर बड़ा तरस आया। मेरी वजह से क्यों महरूम रहे? वो ये सोच के सिरकती हुई अपने शोहर के करीब आई। बेहतर है तुम अकेले ही पार्टी में चले जाओ, वक्त गुजारी के लिए वहां तुम्हें कोई पुराने दोस्त मिल जाएंगे। मैं स्प्रिन की गोली खा के सो लेती हूँ, शायद इससे कुछ अफाका हो जाए। वो इसकी गुद्दी के बालों को अपनी उंगलियों से सहलाते हुए बोली। आनंद कुमार ने कालीन से निगाह हटा के घड़ी पर नजर डाली और उठ के फैंसी ड्रेस शो में शिरकत करने की गर्ज से लाया हुआ अपना लिबास पहना और बाहर निकल गया। आसमान पर तैरते हुए गहरे स्याह बादल बारिश की आमद का पता दे रहे थे। आनंद कुमार के जाने के तकरीबन 2 घंटे बाद छत पर बारिश की आवाज से इसकी आंख खुल गई। इसने महसूस किया कि सर का दर्द तकरीबन खत्म हो चुका है। वो बिस्तर से उठ के खिड़की के करीब खड़ी मौसम की हशर सामानी से लुत्फ अंदोज हो रही थी कि अचानक इसकी नज़र फर्श पर रखे हुए इस केस पर पड़ी जिसमें इसने पार्टी में शिरकत के लिए बिल्ली की तरह का एक मखसूस लिबास तैयार करवा के रखा हुआ था। ख्यालात में गुम सरिता के जहन में एक ख्याल गर्दिश करने लगा। वो सोच रही थी कि अंदर रखे हुए मखसूस लिबास की बाबत आनंद कुमार ला इल्म है। क्यों न पार्टी में जाके वो अपने शोहर को सरप्राइज दे। 20 मिनट के बाद बिल्ली बनी हुई सरिता पार्टी में मौजूद थी। दरबान इसे इस जगह ले गया जहां से शबाब पर आई हुई पार्टी का मंजर सामने था। मध्यम रोशनी माहौल को तारीक, मध्यम मौसीकी इसे सहरंगेज बनाए हुए थी। इस मलगजे माहौल के बावजूद सरिता ने आनंद कुमार को पहचान लिया, जो इसके सामने ही सर्कस का जोकर बन के गया था। ये देखकर आनंद कुमार नर्स बनी हुई एक गुलबदन के साथ महवे रक्स था। इसकी आंखें फैल गईं। वो दुनिया और माफिया से बेखबर एक दूसरे में गुम थे। खूब फायदा उठाया जा रहा था। इसका अगला रद्द अमल इस औरत का सा जो जल उठी थी। करीब सजी हुई मेज से इस तरह ग्लास उठाया, इसे आहिस्ता आहिस्ता खलक में उंडेलने लगी। हलक की खुश्की तो दूर हो गई, लेकिन दिमाग की गर्मी और जो लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी। रक्स खत्म हो गया तो आनंद कुमार की हम रक्स ने माजरत ख्वाह लहजे में सरगोशी की और वाशरूम की तरफ बढ़ गई। आनंद कुमार तन्हा ही सस्ताने की गर्ज से एक मेज की गिर्द पड़ी हुई कुर्सी पर जा बैठा। 5 मिनट के वक्फे के बाद रक्स के अगले दौर के लिए मौसीकी की लहरें जैसे ही फैलना शुरू हुई तो बिल्ली ने झपटा मारने का फैसला कर लिया। इस शोला बदन की कुर्बत में इतनी हिद्दत थी कि वो जोकर चलने लगा। यहाँ कदरे शोर है। वो हट के खड़ी हो गई और सरगोशी करती हुई बोली, किसी पुरसुकून जगह पर चलते हैं। अगले ही लम्हे वो पार्टी से खिसक गए।
اب ان کا رخ ان سیڑھیوں کی طرف تھا جو خوابگاہ کو جاتی تھیں۔ 40 منٹ بعد سریتا لباس درست کرتی ہوئی نیچے اتر آئی۔ اس کا رخ اس دروازے کی طرف تھا جہاں سے وہ داخل ہوئی تھی۔ باہر نکل کے گاڑی سٹارٹ کی اور رخ گھر کی جانب کر لیا۔ بیتی بات اس کے ذہن میں گدگدی کر رہی تھی۔ آئندہ امکانات بھی خارج از مکان نہ تھے۔ اسے اس بات پر غصہ تھا کہ آنند کمار کبھی اس کے ساتھ ایسے والہانہ پن، گرم جوش اور وارفتگی سے پیش نہ آیا تھا۔ اس کی شادی کو 7 برس کا عرصہ ہو رہا تھا۔ سریتا نے گھر پہنچ کر مخصوص جگہ گاڑی پارک کی۔ خوابگاہ میں جا کے اس نے جلدی سے میک اپ صاف کیا اور اپنا لباس تبدیل کرنے کے بعد بلی کا لباس پیک کر کے رکھ دیا۔ بارش کے بعد موسم قدرے خوشگوار ہو چکا تھا۔ ہوا کی خنکی اس کو تازہ دم کرنے کے لیے کافی تھی، لیکن اس کے باوجود سریتا گھٹن محسوس کر رہی تھی۔ اس کا جوڑ درد کر رہا تھا، اسے جیسے گیلے کپڑے کی طرح نچوڑ کے رکھ دیا گیا تھا۔ اس سہانے موسم میں نیند اس کی آنکھوں سے روٹھ گئی تھی۔ وہ اپنی سوچ اور بیتے لمحات میں گم تھی کہ اسی اثنا اس نے آنند کمار کی گاڑی کے ہارن کی آواز سنی تو اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ ایک بے چینی جو اس پہ حاوی تھی۔ کیسی رہی پارٹی؟ سریتا نے پوچھا۔ بظاہر ایسا نظر آنے کی کوشش کر رہی تھی جیسے ابھی بیدار ہوئی ہو۔ اس اداکاری میں وہ کافی حد تک کامیاب تھی۔ بوریت، سراسر وقت کا ضیاع، آنند کمار نے بڑی بے نیازی سے جواب دیا تھا۔ کوئی خاص بات؟ سریتا نے دریافت کی۔ نہیں، قطعاً نہیں، آنند کمار نے سادگی سے جواب دیا۔ میں حیران ہوں کہ چہرے کتنی جلدی ناشنا ہو جاتے ہیں۔ میں بامشکل اپنے دوستوں کو پہچان سکا۔ پھر کیا ہوا؟ سریتا کے انداز سے بے چینی ظاہر ہو رہی تھی۔ میں نے ایک آدھ دفعہ رقص میں حصہ لیا لیکن تمہارے بغیر لطف نہیں آیا، اس لیے وہاں سے کھسک کر گوپال کے گھر پر تاش کی محفل سجائی تھی۔ اس طرح اچھا وقت کٹ گیا تھا۔ سریتا پھٹ پڑنے والی تھی کہ آنند کمار جو قمیض اتار چکا تھا ایک دم زندگی سے بھرپور کہکا لگا کے بولا، کیا تم وشوناتھ کو جانتی ہو؟ وہ یہ بات بھی کہنا چاہتی تھی کہ کلب میں اس نے کتنی بار دبوچا اور چاہا کہ اسے بھی تباہ کر دے، لیکن نامراد رہا۔ یہ بات کیسے کہہ سکتی تھی؟ نفرت ہے، مجھے اس سے نفرت ہے۔ اس کی خوفناک اور جنونی نگاہوں سے نفرت ہے۔ اس نے جانے کتنی لڑکیوں اور عورتوں کو تباہ کیا۔ سریتا نے تیز لہجے میں کہا۔ سنو تو صحیح، آنند کمار نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ وہ لڑکیوں عورتوں کے معاملے میں ہمیشہ خوش نصیب رہا ہے۔ تاش کی بازی کے دوران اس جنونی نے مجھ سے میرا لباس مستعار لے لیا تھا۔ پارٹی میں اس خوش قسمت کی ایک شوقین مزاج گلبدن سے مڈبھیڑ ہو گئی۔ 40 منٹ تک وہ اس کے ساتھ خوابگاہ میں رہی۔ سریتا کا سر ایک دفعہ پھر دھماکے سے اڑتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ دل میں سوچ رہی تھی، کیا میں جس کے ساتھ تھی کیا وہ آنند کمار نہیں تھا؟ تو کیا وہ گھٹیا شخص تھا جسے میں آنند کمار سمجھ کر؟ وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں سوچنا چاہتی تھی اور وہیں کھڑے کھڑے زمین پر گر گئی۔ جی دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ شکریہ۔